अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। पिछले पूरे वीकेंड में जिस बहस के गिर्द ये महवर पूरा सोशल मीडिया का घूमता रहा वो ये था कि आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि वाकई कमर कस चुकी है अपनी एहतजाजी तहरीक शुरू करने के लिए, वो एहतजाजी तहरीक शुरू करने जा रही है या अभी भी उसमें किसी किस्म का डिले मौजूद है? क्योंकि एक तरफ हम देख रहे थे कि जहाँ कारकुनान बड़े मोबिलाइज और प्रो एक्टिव नज़र आ रहे हैं गुफ्तगू करते हुए मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर भी, वहीं इस एहतजाजी तहरीक को लीड करने वाले जो सियासतदान हैं, जो सीनियर पॉलिटिशियंस हैं, जो बज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आगे लेकर चलना चाहते हैं, उनमें बहुत से मसाइल ऐसे हैं जो अभी तक हल तलब हैं। यकीनन एक तरफ बात हो रही थी अली अमीन गंडापुर साहब जहां फजलुर रहमान साहब को चैलेंज कर रहे थे, वहीं दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लाहौर से जिस किस्म की खबरें आ रही थी, जिसमें कुछ ऑडियो लीक्स का भी हवाला दिया गया था और फिर कारकुनान को किस तरीके से इकट्ठा करना है, ये वो तमाम मैनेजमेंट्स हैं जिसके हवाले से अभी तक PTI की तरफ से खुलकर कुछ बात नहीं की जा रही है। दूसरी तरफ एक की मरतबा हमने देखा, बल्कि एक से ज़ायद मरतबा हमने ये देखा है कि इस तहरीक को शुरू करने की जो डेडलाइंस हैं उसमें तब्दीलियाँ पेश की जा रही हैं, लेकिन उन तब्दीलियों के लिए जो जवाज़ फराहम किए जा रहे हैं वो बज़ाहिर उनसे तशफ़ी ना तो कारकुनान की हो रही है और ना ही माहिरीन की हो रही है। अब किस हद तक क्या इससे इस नज़रिए को अडॉप्ट किया जाए कि क्या PTI तैयार नज़र नहीं आती? अगर ऐसा इसको रद्द किया जाए इस तासुर को तो वो सही होगा, क्योंकि खान साहब की तरफ से एक से ज़ायद मरतबा बड़ा क्लियर पैगाम सामने आया है कि इस एहतजाजी तहरीक को शुरू करना है। लेकिन जिस तरह मुज़ाकरात की बात बार बार हो रही है और फिर ये कहा जा रहा है कि खान साहब की रिहाई इसमें अव्वलीन इशू है, दूसरी तरफ डिनाइल ये आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर मुज़ाकरात करती है तो उसमें खान साहब की रिहाई का जो एलिमेंट है वो शामिल बहस नहीं होगा। ये वो तमाम कन्फ्यूजन है जो कि खुद PTI के वर्कर्स के लिए भी बड़े मसाइल पैदा कर रहे हैं और ख़ुद बाहर बैठी हुई लीडरशिप के लिए भी कि आया उनको अपोजिशन को हैंडल कैसे करना है वो उनको भी मिसलीड कर रहे हैं। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि खान साहब के दोनों साहबजादों के पाकिस्तान आने की जब से बात हुई है उसके बाद से यकीनन हुकूमत के अंदर थोड़ा सा इस्तराब ज़रूर पाया जाता है और किस हद तक हुकूमत इसके लिए तैयार है, क्योंकि जितने धुआंधार बयानात इस पैराए में आ रहे हैं कि आया वो पाकिस्तान वापस आते हैं या पाकिस्तान तहरीक को लीड करने के लिए आते हैं, जो कि अब तक नहीं ऑफिशियली कोट किया गया है, वो सिर्फ खान साहब से मुलाकात के लिए आना चाहते हैं। लेकिन इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाए तो मुस्लिम लीग नून थोड़ी सी इस हवाले से परेशान नज़र आती है। किस हद तक PTI इस मौके का फ़ायदा भरपूर तरीके से उठाएगी, इसके ऊपर प्रोग्राम के पहले से करेंगे। बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है PTI के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर उमैर साहब मेरे साथ मौजूद है। बैरिस्टर साहब, सर दो तीन चीज़ें एक तो आपसे जानना चाहूँगी। सबसे पहली जो स्पेकुलेशन है वो डेडलाइंस की है। PTI पिछले तवातुर से महीनों से कहती आ रही है कि हमने तहरीक शुरू करनी है, इसी प्लेटफॉर्म पे कई मरतबा आपने भी इसका जिक्र किया, लेकिन इन डेडलाइंस में बार बार तब्दीलियाँ क्यों रोनुमा हो रही हैं सर? अच्छा, बुनियादी तौर पे जी जो तहरीक है, तहरीक एक कंटिन्यूस अमल है। देखें, अगर लाहौर की एक्टिविटी उठा लें, ये अगर 2 रोज़ा एक्टिविटी हुई, वो किस लिए हुई? इसी चीज़ को मोमेंटम देने के लिए। बुनियादी तौर पे कारकुनों की तरफ से या सोशल मीडिया पे मोस्टली क्या एतराज़ होता कि पार्लियामेंटेरियंस नहीं नज़र आते, तो एक एक्सक्लूसिवली एक्टिविटी इसलिए रखी गई कि तमाम पार्लियामेंटेरियंस, चाहे वो KP के असेंबली के हों, पंजाब के हों, नेशनल असेंबली के हों, सेनेटर्स हों, सारे मिल के निकले और एक उन्होंने एक पॉजिटिव जेस्चर दिया कि वो आपस में मुत्तहिद हैं और वो एक अज़म का इजहार किया कि वो एक्टिवली इस चीज़ को लीड करेंगे और उन्होंने वो करके दिखाया। अब देखें, 5 से पहले और भी इस तरह की मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ होंगी, डिफरेंट जगहों पे होंगी और आहिस्ता आहिस्ता 5 तक मोमेंटम गैदर होगा और आपको फिर खातिर खा नताइज जो लोगों की एक्सपेक्टेशन है वो नज़र आनी शुरू हो जाएगी। नहीं, लेकिन आप 5 की बात करें तो ये तो अभी कहा जा रहा है कि इस 5 तारीख में भी आगे फर्दर जो है वो डिले लाने की बात हो रही है कि इसको इस डेट को भी आगे ले जाया जाए। वो बुनियादी तौर पे जो इंट्रो में आपने बात की ना, अली अमीन के बयान से को रिलेट करते हैं कि 90 दिन का प्लान। ठीक है, कोई भी चीज़ है, देखें आप हमेशा कोशिश करते हैं इंसान के, जैसा इमरान खान साहब भी बार बार कहते हैं कि हाथ में कोशिश रखी गई है, बिल्कुल, तो वो कोशिश कर रहे हैं। पार्टी की लीडरशिप का भी यही है कि इस मोमेंटम को इतना बनाया जाए कि 5 अगस्त को जो भी एहतजाज हो वो खान साहब की जो 2 साल की कुर्बानी है, जो 2 साल की कैदोबंद की सोबतें उन्होंने इस कौम के लिए काटी हैं, उसकी भरपूर अक्कासी करे। और वो अगर हम उस तरह करने में कामयाब हो जाते हैं तो मेरे ख्याल से 5 तारीख का वो एहतजाज ही फैसला कौन हो जाएगा। अच्छा, ये बताइएगा कि आपके ख्याल में ये जो फजलुर रहमान साहब को एक चैलेंज देने की कोशिश वो कर रहे हैं, वो उसकी ज़रूरत क्यों महसूस की जा रही है? क्योंकि देखा जाए तो बुनियादी तौर पर जुनैद अकबर साहब हैं जो KP में पूरी लीडरशिप को और कारकुनान को लीड करेंगे, टेक्निकली उन्हें करना चाहिए, लेकिन गंडापुर साहब अगर फजलुर रहमान साहब को बीच में इन्वॉल्व करें तो आपको नहीं लगता कि किसी चीज़ की शुरुआत से पहले ही वो उसमें मसाइल पैदा करें? अच्छा, देखें, एक तो हम तहरीक की बात करें मगर KPK में इस वक्त एक और चीज़ चल रही है तेज़ी से, वो है सेनेट का इलेक्शन। और सेनेट का इलेक्शन भी है कि आप देखें 7 जनरल सीटें हैं। 7 जनरल सीटों की अगर तकसीम देखी जाए तो
بظاہر عددی تعداد 93 کے لحاظ سے تحریک انصاف کو 4 جنرل سیٹیں بآسانی جیتنی چاہیے. اگر مگر اس طرح کا فوکس نہیں رکھتے اور آپسی اگر کوئی لڑائی ہو جاتی ہے یا چوائسز غلط ہو جاتی ہیں تو چوتھی سیٹ خطرے میں پڑ سکتی ہے. اور چوتھی سیٹ کا کانٹیسٹ ہمارا کس سے ڈلے گا؟ وہ جے یو آئی سے ڈلے گا. اچھا، انٹرسٹنگلی بھی آپ نے جیسے لاہور کا حوالہ دیا، میں یہ جاننا چاہوں گی کہ یہ آفریدی صاحب کے گھر میں ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی، آپ کی نظر سے گزری، ویسے تو آپ بیرون ملک تھے، تو اس میں کچھ معافی تلافی کا ذکر ہوا تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ معافی قبول ہو جائے گی اور اس کے ریپرکشنز کیا ہوں گے ویسے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں خان صاحب کا ٹیمپرمنٹ کو چیزیں دیکھ کے بندے گیج کریں. خان صاحب کی جو لائن ہے آج 2 سال پہلے 5 اگست والی، وہ ادھر ہی کھڑے ہیں. ٹھیک ہے، نہ دیکھیں نہ خان صاحب کا ہے کہ انکوائر کرا لیں، 9 مئی کو انکوائر کرا لیں، 26 نومبر کی بھی اس پہ جوڈیشل کمیشن بنا لیں. ٹھیک ہے، جس کی جو معافی بنتی ہے وہ اس کے بعد دیکھ لی جائے گی. نہیں، لیکن ابھی اسٹینڈ کیا ہے اس حوالے سے کہ وہ ایکسیپٹ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے آپ کے خیال میں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب نے اس کو ہولڈ کیا ہوا ہے؟ میرا نہیں خیال خان صاحب کی ایسی چیز کوئی آن کارڈز ہے. اچھا، یہ بڑے دنوں سے بات ہو رہی ہے جی، مذاکرات کرنے ہیں نہیں کرنے ہیں، اسٹیبلشمنٹ سے کرنے ہیں، حکومت سے کرنے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب بار بار میرا خیال ہے ہر پلیٹ فارم پہ یہ کہہ چکے ہیں کہ جی ہم سے بات کرنے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے پی ٹی آئی، وہ صرف بات کرنے میں اسٹیبلشمنٹ سے انٹرسٹڈ ہے. لیکن جو ڈیولپمنٹ سر اس میں ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب کی رہائی کے اوپر بات کرنا نہیں چاہ رہی ہے پی ٹی آئی، تو پھر آپ لوگ بات کس ایجنڈے پر کریں گے؟ دیکھیں 8 فروری کا الیکشن بون آف کنٹینشن ہے. دیکھیں اگر 8 فروری کا مینڈیٹ چوری نہ ہوتا تو آج جن مسائل میں پی ٹی آئی کھڑی ہے، نہ خان صاحب جیل کے سلاخوں کے پیچھے ہوتے، نہ ہمارے ورکرز گرفتار ہوتے، نہ ہمارے ورکرز شہید ہوتے، ایک ڈیفرنٹ سینیریو ہوتا. تو بنیادی بون آف کنٹینشن تو 8 فروری کا الیکشن ہے. جب تک وہ مینڈیٹ کی ریسٹوریشن پہ بات چیت نہیں ہوتی، اگر وہ کوئی فیصلہ کون طرف نہیں جاتا، جیسا خان صاحب نے تو ایک ایزی وے آؤٹ بھی سجیسٹ کیا تھا کہ ارلی الیکشن کرا لے. ٹھیک ہے، سارے قصے کو بھول جاتے ہیں، جس کا جو مینڈیٹ بنے اس کو آنے دیں. نہیں، لیکن بڑی وہ سمپل سی چیز ہے کہ مینڈیٹ ملے تو آنے دیں. پھر کورٹ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس حوالے سے کورٹ کرتی ہے کہ پھر 2018 سے شروع کیا جائے. چلیں اگر ہم ماضی کو چھوڑ بھی دیں، مستقبل کی بات کریں، جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ سیاسی جماعتوں سے تو بات کی جائے نا. آپ سیاسی جماعتوں کو مائنس کر کے فوج سے کیسے بات کر سکتے ہیں؟ یہ ایک مسئلہ ہے. بالکل آپ کہتے ہیں سیاسی جماعتوں کا رویہ یہی ہوتا ہے، سیاسی جماعتیں سیاسی قوتیں آپس میں بات کرتی ہیں. مگر اس وقت مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیں ہم کوئی ایسی چیز نہیں بات کر رہے، ہم بات کر رہے ہیں کہ جو 2000 جو بیسیکلی 18 کے بعد جو سلسلہ چلا، جس طرح سے عمران خان کی حکومت گئی، کیا اس میں انوالومنٹ نہیں تھی اسٹیبلشمنٹ کی؟ مطلب عمران خان سر لانے میں بھی تو ان کی انوالومنٹ تھی نا، یہ بھی تو ماننا چاہیے. یہی کہتے ہیں اس پہ بھی کمیشن بنا لیں، دیکھ لیں 2018 پہ ہاں بنا لیں، اور اس والے پہ بھی بنا لیں، اور جو کردار ہیں مطلب انہیں خاطر خواہ پھر سزائیں بھی دیں. اچھا، لیکن عمیر صاحب یہ ویسے ڈیبیٹ لمبی ہو جائے گی، لیکن میں وہی آپ سے بات کر رہی ہوں کہ کس حد تک ضروری ہے کہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ بات چیت کی جائے نا. پھر ہم اگلے ٹاپک پہ بھی جانا چاہیں گے، لیکن کتنا ضروری ہے؟ خان صاحب کی ریجیڈیٹی کی وجہ کیا ہے؟ میں صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں. ان کے اس چیز میں بڑی کلیئرٹی ہے کہ جو اس وقت بیٹھے ہیں، دیکھیں جس کے پاس اپنی سیٹ ہی نہیں ہے، جو سیٹ کا اہل ہی نہیں ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد کا الیکشن اٹھا کے دیکھ لیں کہ نواز شریف سے وہ ہارے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، نواز شریف کو بٹھا دیا پارلیمان میں، کیا نواز شریف وہ خود سیٹ چھوڑے گا؟ اس سے کون وہ سیٹ چھڑوا سکتا ہے؟ وہ وہی چھڑوا سکتا ہے جس نے نواز شریف کو وہاں بٹھایا. اچھا، یہ فرمائیں کہ یہ چلیں احتجاجی تحریک تو اب نظر یہ آ رہا ہے کہ شاید اس میں مزید بھی ڈیلے ہو سکتا ہے. میں 2 سوال اس حوالے سے، ایک تو یہ کہ کیا قاسم اور سلیمان دونوں اس تحریک کا حصہ بن رہے ہیں؟ کیا ان کی پرائیورٹی صرف خان صاحب سے ملاقات ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ لیڈنگ پوزیشن میں ہوں گے؟ کیونکہ ان کی والدہ ابھی تک تھوڑا سا ڈاؤٹ میں ہے جس طریقے سے وہ ٹویٹ کرتی رہی ہیں. دیکھیں بات ہے کہ پی ٹی آئی کے ورکر کو کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ پی ٹی آئی کا ورکر اور لیڈرشپ نے جد و جہد کرنی ہے عمران خان کے لیے. یہ ایک ایڈڈ فیکٹر ہے کہ بیٹوں نے آنا ہے، والد کو ملنا ہے، اور اس ملنے سے کوئی انہیں کسی کو روکنا بھی نہیں چاہیے اور نہ کوئی روک سکتا ہے. اور میرے خیال سے ان کا کہنا ہی کہ وہ آ رہے ہیں یہ بہت معنی رکھتا ہے. یہ مطلب جو ہے نا میرے لیکن خیال وہ آ رہے ہیں نہیں آ رہے، یہ کنفیوژن ابھی موجود ہے. والد کو ملنے کے لیے جب وہ مناسب سمجھیں گے آ جائیں گے. یہ تو فیملی کی ڈیسیجن ہے ہولی سوللی کہ ان کی سیکیورٹی کے لحاظ سے ہر چیز ہر اینگل ظاہری بات ہے انہوں نے اسیس کرنا ہے. نہیں، لیکن یہ انڈیسائیڈڈ ہے ابھی کہ انہوں نے آنا ہے. نہیں دیکھیں اب اگر کہاں ہے تو آ جائیں گے، اس میں میرے خیال سے پریشانی کیا ہے؟ سر پریشانی مجھے نہیں ہے، پریشانی تو حکومت کو. دیکھیں اب آپ کی مسکراہٹ سے پتہ لگ رہا ہے جن کو پریشانی ہے وہ پریشان ہے نا. لیکن جو بہت سے لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ موبلائز ہوگی پی ٹی آئی، مطلب اسلام آباد ایئرپورٹ پہ لینڈ کرنا اور خالی اڈیالہ جا کے اچھا بالفرض اگر یہ ہم سوچیں کہ چلیں اس کو ہم اس پہ کنکلوڈ کرتے ہیں، اگر فرض کریں وہ آ جاتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ اسلام آباد کی سڑکوں پر ان دونوں کو نکلنے دیا جائے گا؟ دیکھیں ابھی تک نکلنے
کی بات نہیں ہے. دیکھیں اسی سڑکوں سے ہی انہوں نے جانا ہے نا اڈیالہ جیل تک, تو والد سے ملاقات کرنے جاتے ہیں, تو لوگوں کی جتنی ایکسائٹمنٹ ہے وہ ایک ڈفرینٹ سٹوری آل ٹوگیدر ہے, کہ میڈیا بھی ایکسائٹمنٹ وہی اس ایک میں ایلیمنٹ شو ہے. کر رہا ہے, مطلب ہر کوئی ملنا چاہ رہا ہے, ہر کوئی دیکھنا چاہ رہا ہے, ہر کوئی ساتھ انوالو ہونا چاہ رہا ہے, وہ ایک ڈفرینٹ سٹوری ہوگی. بالکل صحیح. اچھا لاسٹ کویسچن, آپ کے خیال میں علی امین گنڈا پور صاحب پچھلے 2 احتجاجی تحریکوں کو انہوں نے لیڈ کیا, اور اس میں جتنی کنٹروورسی بھی ہو, لیکن یہ ان کو داد دینی چاہیے کہ وہ ایک لوگوں کا ایک بڑا نمبر نکالنے میں کامیاب ہوئے تھے, لیکن اس کے بعد سینیریو تھوڑا بدلا اور ان کو گورننس اور ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے زیادہ مصروف کر دیا گیا. جنید اکبر صاحب کے بارے میں کتنی ایکسپیکٹیشنز ہیں, کیونکہ دیکھیں ایک بڑا نمبر آپ کے پی سے نکالیں گے لوگوں کا. دیکھیں نمبر, دیکھیں سب کی ذمہ داری ہے نکالنا. ہم ایک فرد واحد کہہ دیں نا, دیکھیں پی ٹی آئی ابھی اگر اپنا اس طرح سے اگر کہنا فائنل گول اس لیے نہیں اچیو کر سکی کہ آپ 1 یا 2 بندوں پہ ریلائی کر رہے ہیں. دیکھیں آپ کی اور وہ لڑائی 1-2 کون ہے؟ گنڈا پور صاحب مطلب اور پہلے علی امین گنڈا پور پہ کیا, اب آپ کہیں کہ جنید اکبر کی ذمہ داری بنا. دیکھیں یہ ہر کسی کی ذمہ داری ہے. دیکھیں آپ کی اگر لڑائی ہو نا پولیٹیکل فورسز سے, پھر تو ایک بندہ بھی ٹاسک اچیو کر لے, مگر جہاں اسٹیبلشمنٹ کے لیول کے پریشرز آ رہے ہوں تو آپ کو ایک کمیٹی چاہیے, براڈر لیول پہ انوالومنٹ چاہیے, اور پارٹی انہی لائنز پہ سوچ رہی ہے. تو یہ براڈر بیس انشاءاللہ تعالی مشاورت ہوگی اور سارے مل کے اپنی ذمہ داریاں ادا کریں گے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ بیرسٹر عمیر نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود. ڈھکے چھپے الفاظ میں صحیح, لیکن جو حکمت عملی پی ٹی آئی مرتب کر سکتی ہے ایک کے بعد ایک ڈیلے اپنی جگہ, لیکن پی ٹی آئی کی ایونچولی جو پالیسی ہوگی وہ یہی ہوگی کہ ان کی تحریک کامیاب ہونی چاہیے. اب کس حد تک ہوتی ہے یہ عوام کا جو نمبر ہے سڑکوں پر وہ ظاہر کرے گا, لیکن اصل اس کا جو سینٹر ہے وہ خیبر پختونخوا ہے, کیونکہ خیبر پختونخوا سے ہی پچھلی 2 تحریکوں میں بھی عوام کی بڑی تعداد نکلی تھی. وہاں پر مسلم لیگ نون کیا گراؤنڈ ریالٹی مد نظر رکھے گی اور کس طریقے سے اس اسٹرینتھ کو توڑنے کی بھرپور کوشش کرے گی, یہ ہم کے پی سے ہی مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ان سے جانیں گے. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ایک بڑی تبدیلی سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ہمیں ہوتی نظر آئی ہے, جب آرڈیننس کی صورت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ فرنٹیئر کانسٹیبلری کو اب فیڈرل کانسٹیبلری میں تبدیل کر دیا گیا, اور اس کی بنیادی وجہ یہ قرار دی جا رہی ہے کہ ملک میں جو سیکیورٹی کے مسائل ہیں ان خدشات کو اور کسی بھی ہنگامی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بڑا ضروری ہے کہ ایک ایسی فورس موجود ہو جو کہ ان تمام ایشوز کو ٹیک اپ کرے. ایک ایسے ماحول میں جب ہم دیکھ رہے ہیں خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی کے واقعات میں بڑا اضافہ ہو گیا ہے, اور دوسرا ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ایک ایسے ماحول میں جب مختلف علاقوں میں ہر گزرتے دن کے ساتھ کئی دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں, وہاں پر ایک احتجاجی تحریک بھی شروع ہونے کے در پر نظر آتی ہے, اور یقیناً حکومت کے لیے بہت سی وجوہات ایسی ہوں گی جس کی بنا پر اس فورس کو یکسر تبدیل کر کے اس کی نوعیت کو تبدیل کر دیا گیا ہے. کیا حکومت کی اپنی اسپیکولیشنز ہیں اس بارے میں, اور حکومت نے کیا سوچ کے مد نظر رکھتے ہوئے یہ اس پر عمل کرنے کی کوشش کی ہے, ان سے اس پہ موقع بھی لیں گے. اور خاص طور پر یہ جو ابھی خیبر پختونخوا میں اب تبدیلی ہو رہی ہے احتجاجی تحریک کی صورت میں بھی, اور علی امین گنڈا پور صاحب کی حکومت کو کتنا اس وقت تھریٹ موجود ہے, اور اس میں مسلم لیگ نون کی حکومت کیا کردار ادا کر سکتی ہے, تمام چیزوں پر بات کریں گے. بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ان کے سینئر رہنما بھی ہیں اور وفاقی وزیر ہیں برائے امور کشمیر اور گلگت بلتستان, انجینئر امین مقام صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. امین مقام صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اب پہلے تو فرمائیے گا کہ آج ایک بڑا امپورٹنٹ آرڈیننس آیا ہے, اور اس آرڈیننس میں بڑے کلیئر طریقے سے جو فرنٹیئر کانسٹیبلری ہے اس کی شکل کو, اس کی حیت کو تبدیل کر کے اس کو فیڈرل کانسٹیبلری کر دیا گیا ہے. میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں سر کہ اس کی وجہ کیا ہے آپ کے خیال میں؟ اس کے بارے میں نے بھی ابھی یہ بات سنی ہے, مجھے اس کے بارے پوری ڈیٹیل کا پتہ نہیں ہے کہ میں اس کو جاننا چاہوں. میں نے آپ سے پہلے کسی اور سے بات سنی تو میں نے جاننے کی کوشش کی, مگر اس طرح پراپر کوئی نہیں ملا کہ اس سے پوچھ لوں کہ اس کی کیا فوائد ہوں گے اور کیا ایشو تھے. تو میرے اس کے بارے اتنا علم نہیں ہے, اس لیے اس پر تبصرہ کرنا مناسب نہیں سمجھتا. دوسرا یہ فرمائیے گا کہ خیبر پختونخوا میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب کے خلاف جو تحریک ہے ایک طریقے سے وہ کافی زور پکڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون اور جو کے پی کی دیگر اپوزیشن کی جماعتیں ہیں وہ اس میں کیا کردار ادا کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں آپ کو مستقبل قریب میں؟ مطلب سچ اس طرح کوئی سیریس ایفرٹس اس پر نہیں ہو رہے, مگر یہ جو لوگ باہر سے دیکھ رہے ہیں تو ایک تو ہماری اپوزیشن کی اسٹرینتھ اپنی جگہ کی ابھی ذرا مناسب ہو گئی اور ریزرو سیٹس کے آنے کے بعد, مگر دوسری طرف ان کے اندر جو اختلافات ہیں اس سے لوگ یہ اندازہ لگا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اندر جتنے ڈفرینسز ہے, جتنے گروپس ہے, اور ہر ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, ان کے کئی وزراء کا ایک موقف ہے, کئی ممبران کا دوسرا ہے, اس کے چیف منسٹر کا تیسرا ہے, اس کے اسپیکر کا چوتھا ہے. تو ان سارے چیزوں کو لوگ دیکھ کر
इससे ये अंदाज़ा लगा है कि ज़रूर अभी चेंज नागुज़ीर हो गए और चेंज आना चाहिए सूबे के मफाद में भी, क्योंकि इस तरह की यकसुई से सूबे के लिए काम नहीं हो पा रहा है काफ़ी अरसे से। तो इससे बाहर से लोग अंदाज़ा लगा रहे हैं कि अभी ऑप्शन सिर्फ ये रह गया कि कोई चेंज आए और वो वही सिर्फ वही ऑप्शन रह गया। अमीर मुकाम साहब, आप क्या समझते हैं कि एक ऐसे वक्त में जबकि खुद उनकी अपनी हुकूमत को बड़ा थ्रेट मौजूद है, आपको लगता है कि उनको मौलाना फजलुर रहमान साहब को किसी किस्म का कोई चैलेंज देना चाहिए था, जो कि बज़ाहिर उनकी तरफ से और उनकी फैमिली की तरफ से मंजूर भी कर लिया गया है? नहीं, मतलब है कि ये एक नेचुरल चीज है। और मुझसे अगर आप वो अपने आप आपने भी मुझसे सवाल किया था कि जब ये शुरू हुआ, मैंने उस टाइम भी किया था कि हरगिज पीटीआई और जेयूआई का अलायंस मुमकिन ही नहीं है और ये नहीं हो सकते। सियासत में हर एक काम हो सकते हैं, मगर ये मुझे डोएबल नजर नहीं आ रहा है। न जेयूआई के जो कारकुन है वो पीटीआई को मानते हैं, और न पीटीआई के वर्कर्स और उसकी लीडरशिप जेओआई के साथ इस तरह सियासी बातें तो हुआ करती है। तो वही चीजें खुलकर सामने आ गई। लोगों का ये ख्याल था कि उन्होंने इत्तेहाद लाए, तो वही बातें उनकी जो नेचुरल रिएक्शन है तो सामने आ गई। बाज लोग बातें दिल में रखते हैं और बाज खुलकर सामने आते हैं। तो कल जो अली अमीन साहब की बातें आ गए तो वो ओपन आ गए और खुल कर आ गया और इस बात की तस्दीक कर दी कि जेओआई और पीटीआई के दरमियान किसी किस्म का इस तरह एक साथ चलना मुमकिन ही नहीं है, नामुमकिन। ये भी फरमाइएगा कि कैसे वक्त में जब जेयूआई पे ही वाहिद उम्मीद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और उसी को ही चैलेंज दे दिया उनकी तरफ से, उनकी जमात की तरफ से, आप समझते हैं कि मुस्लिम लीग नून को ऐसे मौके पर अपने जो ताल्लुकात एक तरीके से एक कोल्ड स्टेज में चले गए थे, उनको बहाल करने के लिए दोबारा कोशिश करनी चाहिए? भी हमने तो हमेशा मौलाना साहब के अपने एक रोल है और हमेशा उसने एक रोल प्ले भी किया है। उसके एक्सपीरियंस से और उसे किसी को इनकार नहीं है। और हमारी पूरी लीडरशिप तो मौलाना साहब का बहुत एहतराम करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं। उनका एक रिश्ता मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से लेकर शहबाज शरीफ साहब और पूरी पार्टी की उनके साथ एक अच्छा रिश्ता है, एहतराम का, रिस्पेक्ट का। हमेशा उसका दावत ये है कि जो मुल्की इशू है उस पर हम सबको एक मौक़िफ़ लेना चाहिए। पहले भी वही मौक़िफ़ था, आज भी इसी मौके पर हम कायम दायम। अगर वही जो उनके अपने मेंबर्स हैं फैक्ट से वो सारे इंटेक को उनके साथ हो, तो फिर तो अगर हम 55 हो गए तो वो तो 80-90 है। तो किस तरह चेंज आएगा? हमें तो इन इन हालात में भी 20 मेंबर अगर हम सारे अपोजिशन सेम पेज पर आ भी जाए, पहले तो ये भी एक मुश्किल काम है। मगर सारे एक पेज पर आ गए, हम एक मौका पे, तो फिर भी उनकी मदद लेना पड़ेगा और उनको साथ मिलाना पड़ेगा। तो अभी अगर लोग कहते हैं कि चेंज आ जाएगा, तो ये तो उनकी तरफ से आप देख रहे हैं, उनकी तरफ से आवाज आ रहा है। आप उनके किसी लीडर से, आज मेरी कई लोगों से उसकी पीटीआई की लीडरशिप और दूसरे लोगों के मेंबरान से बातचीत हुई, तो सबका ये है कि चेंज आना चाहिए। और ये अभी सूबे की मफाद में भी है और उनकी मफाद में भी है, मगर इसके लिए सोचे जा रहे हैं कि किस तरह से चेंज लाया जाए। तो अभी हमने इस पर इस तरह कोई सीरियस वर्किंग नहीं की है और न उन्होंने की हुई। तो ये बात उनके अंदर से भी है कि इस तरह सूबे की मफाद को मद्देनजर रखते हुए कोई चेंज सामने लाया जा सकता। ये भी फरमाएगा कि पीटीआई ने 90 रोज़ के लिए अपनी एहतजाजी तहरीक को मौखर किया है। आप समझते हैं कि ये मज़ीद सस्टेन करेगी, या अभी तैयारी के लिए पीटीआई को मज़ीद कुछ वक्त दरकार होगा और इसमें फर्दर डिले भी आ सकता है? और आपके ख्याल में ये जो बार बार डिले किया जा रहा है, इसकी बुनियादी वजह क्या है? नहीं, वो तो जब उन्होंने 9वें रोज की बात कर दी तो बात खत्म हो गई ना कि 9वें रोज के बाद क्या टेम्पो बनाएगी और क्या एहतजाज होगा। उन्होंने तो ये कहा कि फौरन मुहर्रम के फौरन बाद निकलेंगे और एहतजाज होगा और ये होगा। और जब बात 9वें दिन पर चली गई तो ये बात हुई कि कुछ ही नहीं हुआ। उन्होंने ये रियलाइज किया, उनको महसूस हुआ कि ये उनके जो वर्कर्स इस मूड में नहीं है। वो उनका वही पहले वाले काल उनको याद है कि जो काल उन्होंने आखिरी काल भी दिए, लोगों को लाए भी, और फिर लीडरशिप किधर गई और किधर गायब हो गई, किधर जिन्नात बनकर वही मैदान से बिल्कुल गायब हो गई।
तो वही उनके वर्कर्स भी अभी इसी मूड में है ही नहीं। चंद लोगों को छोड़ ले जो जज्बाती बातें करते हैं, मगर ये अभी पीटीआई की लीडरशिप भी महसूस करे, उनके वर्कर्स भी, कि कोई एहतजाज के मूड में है नहीं और कोई उनके साथ निकला ही नहीं। वो कहते हैं कि ये अभी हमारा इशू रहा ही नहीं। तो मैं कहता हूँ कि उन्होंने इसको देख कर एहतजाज होना ही नहीं है तो बस अकल का मुजाहरा किया, 90 दिन का कह दिया। 90 दिन मीन के फिर क्या होगा? 90 दिन के बाद 90 दिन आएंगे, फिर कोई और बात आएगी। तो इसका ये मैसेज हो गया हम अमली तौर के हो गई नहीं। सर लेकिन ये भी फरमाइएगा कि आपके ख्याल में इतनी तवील एहतजाजी तहरीक की जो कि खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और मुख्तलिफ इलाकों से शुरू होगी और उसके बाद इस्लामाबाद उसका मरकज़ होगा, आप नहीं समझते कि सिक्योरिटी के हवाले से बड़े मसाइल दरपेश होंगे इसमें? मतलब है कि एहतजाज तो किसी तौर पर भी मुल्की मफाद में नहीं है। उससे मुल्क को नुकसान हो सकता है, उनको कोई फायदा नहीं मिलना है। तो हो सकता है भी उनमें से कई लोग ये रियलाइज कर रहे हैं कि मुल्क को क्या मिलेगा और हमें क्या मिलेगा। तो इसके तो कोई कम नुकसान नहीं, बहुत नुकसान है। उन्होंने हर वक्त या फॉरेन की वफद आई, डेलीगेशन आए या कॉन्फ्रेंस हो रहे थे, उसी टाइम उन्होंने उसको टारगेट किया और एहतजाज किया। तो कोई अच्छा मैसेज तो नहीं गया ना, मुल्क का तो नुकसान हो गया। मरीजों का, मुल्क की मईशियत का, सब कुछ स्टॉप हो गया, सब कुछ बंद हो गया। इवन फ्लाइट्स का आपको याद होगा कि लोगों के कई फ्लाइट्स भी इस तरह कैंसिल हो गए। तो कई चीजें मुल्क की आवाम को तो नुकसान भी पहुंच सकते हैं और मुल्क की मईशियत सबको, लोगों के बिजनेस कारोबार सारा टप कर रह जाता है। तो इसमें तो कोई शक ही नहीं। तो इसलिए उनमें से जो सेंसिबल लोग हैं वो यही भी फील कर रहे थे, इससे हमें क्या मिलेगा, पाकिस्तान को क्या मिलेगा और हमें क्या। उनको यही भी एहसास है कि इन चीज़ों से न उसका लीडर को बाहर आना है, न कुछ होना है, नुकसान होना है, सिर्फ मुल्क का नुकसान हो रहा है, उनका अपना भी नुकसान होना है। जो लोग इसमें आए, ये तो मुल्क की बात मैंने की, मगर जो लोग इस एहतजाज में आए, उनका क्या फ़ायदा हुआ? वो खुद भी जेलों में रहे, उनके खिलाफ मुकदमात बने, उन्होंने फेस किया और उसकी लीडरशिप उसके साथ आई नहीं और खड़ा ही नहीं हुआ। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि सारे भी ये सारे चीज़ें इसमें शामिल है कि सारे लोग भी फील कर रहे हैं कि इसकी दोबारा ज़रूरत नहीं है। अगर कोई बात हो रही है तो कोर्ट से होगा, अदालतों से होगा, किसी मुज़ाकरात से होगा, वही ऑप्शन हो सकते हैं, ये कोई ऑप्शन नहीं है। ये भी बताइएगा कि कहा जा रहा है कि खान साहब के दोनों साहबजादे भी इस तहरीक का हिस्सा बनेंगे या कम से कम उसमें अलामती तौर पर शरीक ज़रूर होंगे। अगर ऐसा होता है तो हुकूमत फिर क्या हिकमत अमली अपनाएगी इस तहरीक को कंट्रोल करने के लिए? नहीं, मतलब है, मुझे बिल्कुल नहीं लग रहा है और उन पर भी मुझे ये नहीं नहीं कि उसमें वो शामिल हो जाएंगे, ये भी मुझे नहीं लग रहा है। इस तरह हो भी नहीं सकेगा। उनको पता है कि उसके नताइज और रिजल्ट्स क्या है और वही जो लंदन में पैदा हुए हैं और वही बड़े हो गए हैं, उनकी सब कुछ वही की आदत। इस तरह चीज़ों को फेस करना मेरे ख्याल में, मुझे यकीन ही नहीं है कि या कोई उनमें वो भी सीरियस नहीं होंगे, आएंगे भी नहीं, इसमें हिस्सा भी नहीं लेगा। और ये जो बात अरे लोग तनकीद करते हैं, तो अगर राना सनाउल्लाह साहब ने बात की तो इस ज़मन में की, अगर कोई कानून अपने हाथ में लेने की कोशिश करेगा, वो उसके बेटे क्यों न हो, तो उसके उसी टाइम कानून हरकत में आ जाएगा और जो भी रास्ता है वही इख्तियार करेगा। इसमें सब कुछ हो सकता है, अरेस्ट भी हो सकते हैं, दूसरी चीजें भी हो सकती है। तो इन सारे सारे हालात को मद्देनजर रखते हुए मुझे नहीं लग रहा है कि वो आएंगे और इसमें शामिल होंगे और इस तरह कोई मुल्क के लिए और इसके लिए कोई इस तरह थ्रेट बन जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे इंजीनियर अमीर मुकाम साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं और यकीनन खैबर पख्तूनख्वा की सियासत को बड़ी हद तक समझते भी हैं। किस हद तक जो तवक्को की जा रही है, अली अमीन गंडापुर साहब की हुकूमत के हवाले से भी उस पर गुफ्तगू कर रहे थे। लेकिन अब देखना होगा कि आया PTI का जो भी स्टांस हो, बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि बज़ाहिर PTI उस एहतजाजी मोड में अभी तक नहीं जा सकी है। किस हद तक हुकूमत इसका फ़ायदा उठाएगी, और एक मुख्तसर वक्फे के बाद हम बात करेंगे कि JUIF जिसको बज़ाहिर चैलेंज तो दिया गया है PTI की तरफ से, वो भी भरपूर तरीके से किस हद तक इसका जवाब देगी। उनसे जानेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरह हमने बात की पिछले सेगमेंट में भी कि किस तरीके से इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा मुख्तलिफ सियासी इशूज़ का मरकज़ तो नज़र आता है, लेकिन बुनियादी तौर पर जिस हुकूमत को
यानी सूबाई हुकूमत को मामलात को हैंडल करना है वो सही मायनों में हैंडल करती हुई नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि अपने डोमेस्टिक इशूज़ की वजह से भी, और ख़ास तौर पर जो सूबाई हुकूमत है वो बज़ाहिर ऐसी कमज़ोर फुटिंग के ऊपर नज़र आ रही है कि लग ये रहा है कि आज या नहीं तो कल सही, कल नहीं तो परसों सही ये हुकूमत भी चली जाएगी। और गंडापुर साहब के लिए यकीनन अपनी कुर्सी को मजबूती से पकड़े रखना इस वक्त बड़ा मुश्किल नज़र आ रहा है। इसमें अपोजिशन की जमातें भी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती हैं, लेकिन अगर आप उन जमातों के साथ ही आर्गूमेंट की बुनियाद के ऊपर या सींग फंसाकर ऐसी सूरत हाल पैदा कर लेंगे कि जिसमें बज़ाहिर आपके मुमकिन मुस्तक़बिल के इत्तेहादी भी आपकी इत्तेहाद के बजाय आपसे अपोजिशन की साइड पर चले जाएं, तो मुश्किलात का बाइस यकीनन बन सकता है। ऐसी सिचुएशन के ऊपर अगर देखा जाए तो JUI फे भी नज़र आती है, जिसको कुछ दिनों पहले ख़ुद गंडापुर साहब जिनको चैलेंज कर चुके हैं मुख्तलिफ इशूज़ के ऊपर। यकीनन JUI फे का इसके ऊपर एक मजबूत स्टांस तो बनता है, और वो मौक़िफ़ क्या है ख़ास तौर पर मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स को मद्देनज़र रखते हुए ये हम जानने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ मौजूद है इस पर बात करने के लिए कामरान मुर्तज़ा साहब, जो कि JUI फे के सीनियर रहनुमा भी हैं, वकील भी हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। पहले तो फरमाइएगा कि ये अली अमीन गंडापुर साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब को चैलेंज किया है बड़ा खुलकर, और कहा है जो कुछ आपने भी सुना होगा। अब बज़ाहिर तो मौलाना साहब के भाई जो हैं ज़ियाउर रहमान साहब, उन्होंने इस चैलेंज को कबूल किया है, लेकिन आप समझते हैं क्या ज़रूरत पेश आई थी गंडापुर साहब को इस किस्म के चैलेंज की? वो शायद उनको अपने डूबते जाने का एहसास है अपनी पार्टी के अंदर भी, क्योंकि उनके पार्टी के अंदर भी सवालात पैदा हो गए हैं, बल्कि सवालात पहले से पैदा थे कि वो अपने वर्कर्स को छोड़ के गायब हो जाते थे, वर्कर्स बेचारे जो है ना मारे जाते, और ये जो है ना 10-12 इजलास जो है क्रॉस करके अपने दारुल खिलाफे में पहुंच जाते थे। तो अब भी जो है ना वो इमरान खान जो है 5 अगस्त तक डेडलाइन दे रहे थे, ये 90 डेज उसको जो है इनलार्ज कर दिया। तो ये इस तरह की बातें जो है ना उसको हम हाईलाइट कर रहे थे, तो मेरा ख्याल है इस बात से ज़्यादा तकलीफ पहुंची है। बाकी तो पसंद नापसंद जो है वो इंसानी रवैये हैं, कोई किसी को पसंद करता है तो भी ठीक है, नहीं करता तो भी उसकी मर्जी है, उसके ऊपर तो उनको नाखुश नहीं होना चाहिए। सर आपकी जमात की तरफ से पहले भी ये कहा गया कि जो संजीदा सियासत है वो बातचीत के थ्रू होनी चाहिए, और बज़ाहिर ये तमाम इस किस्म के बयानात जो हैं ये सियासी टेम्परेचर को बढ़ाते हैं। फिर आप क्या समझते हैं कि इस पूरे चैलेंज के पीछे कोई सियासी मकसद हो सकता है, शोबदेबाजी हो सकती है, या फिर मसाइल की तरफ से तवज्जो हटाने की एक कोशिश हो सकती है? उनको हमसे तो कुछ हासिल नहीं हो सकेगा। 2 चीज़ें उन्होंने लूज की है। देखिए इस वक्त एक तो सेनेट इलेक्शन है वो सर पे है, और सेनेट इलेक्शन में जो है वो पार्टीज आपस में बात करती हैं, और आज तक हम ओपन हैं, हमने किसी के साथ बात फाइनल नहीं की, बात मुकाई नहीं है। तो सेनेट इलेक्शन में कोई बात ऐसी क्या हो सकती थी कि दोनों पार्टियों के मफाद में होता। दूसरी बात ये कि उनकी हुकूमत जो एट स्टेक है उसके बचाने के लिए जो है वो कोई हाथ पांव मार सकते थे, JUI शायद मुमकिन है कोई उनके लिए नरम गोशा पैदा कर ही लेती। तीसरी ये कि वो तहरीक में जा रहे हैं, तो उनको ये खतरा अगर था कि JUI कहीं शरीक ना हो जाए, तो उस खतरे का उन्होंने अच्छी तरह सद्भाव किया। JUI जो है वो और PTI दूर दूर रहेंगे, और जो उनकी चाहत है कि PTI और JUI इकट्ठे ना हो या किसी और के लिए कोई खतरा ना पैदा हो जाए, वो यकीनन उसमें कामयाब रहते हैं। ये भी फरमाएगा कि अली अमीन गंडापुर साहब की हुकूमत हटाने के हवाले से बहुत सी चहमगोइयाँ हो रही हैं, और कहा यह जा रहा है कि इसके ऊपर फैसल करीम कुंडी साहब बड़े एक्टिव हैं, मौलाना साहब बड़े एक्टिव हैं, ख़ुद आपकी अपनी जमात के सरबराह हैं परवेज़ खटक साहब, और इसके अलावा अमीर मुकाम साहब भी इसमें काफ़ी रोल अदा कर रहे हैं मुशावरत की बुनियाद के ऊपर। आपको लगता है कि इतना सादा होगा ये मामला जब उनकी तरफ से हलफ लिए गए हैं अपने लोगों से? क्या उनकी हुकूमत को इस तरह हटाया जा सकता है? सियासत तो वो वैसे ही छोड़ देंगे, वो तो ये इस तरह की बातें वो करते रहते हैं, IMF से कर्ज ले लेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, फलां कौम का वालिद हुआ करता था, इस तरह की बातें तो उनके वो आती रहती हैं उनकी पार्टी की तरफ से। तो अब वो 90 डेज वो कहते हैं कि अगर इसमें ना हुआ तो सियासत छोड़ देंगे। 90 डेज इसी तरह से होंगे, और ये आप देख लें 90 डेज भी गुजर जाएंगे और वही सारा कुछ करते भी नजर आएंगे। वो अब मेरा ख्याल है कि उनको जो है कोई हाथ पांव मारने की अपने पार्टी के अंदर जो है वो ज्यादा जरूरत पेश आ रही है, इसलिए जो है सारी इस बात को जो है वो उन्होंने ये माहौल बनाया हुआ है। वरना जो नून लीग के साथ जो बातचीत हुई है उसमें मैं मौजूद था, और उसमें कोई ऐसी बात नहीं हुई है। मैं पूरे आपको जो है ना एतमाद के साथ ये बात कर रहा हूँ, और इसको यकीन कीजिएगा कि इसमें जो है ना कोई उनकी गिराने या उनको बिछाड़ने की बातें नहीं हुई है। और थ्रू आउट जो है ना जब मीटिंग शुरू हुई और जब तक मीटिंग खत्म हुई उस वक्त तक मैं साथ था। नून का तो मैंने आपको बता दिया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ उस वक्त मैं मौजूद नहीं था, या बाद में पेशावर में क्या बात हुई है वो मैं मौजूद नहीं था, मगर वहाँ पे भी मौलाना ने कहा कि नाम गिराने के उसमें अमल में जो नाम हमारी कोई ख्वाहिश है। हाँ, अगर वो
پی ٹی آئی اکثریتی پارٹی کے اندر اپنا پارلیمانی لیڈر چینج کرے تو ہم اس کا خیر مقدم کر سکتے ہیں. خیر مقدم اس لیے کر سکتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے وہ ہمارے لیے پسندیدہ نہیں ہے. جب کوئی پسندیدہ نہ ہو تو اس کی جگہ پہ کوئی آ جائے تو وہ اس بات کو آدمی انسانی نیچر ہے پسند کرتا ہے. تو اس میں تو کوئی خاص بات نہیں. لیکن یہ فرمائے گا کہ اگر یہ تحریک گنڈا پور صاحب کے خلاف کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کے سیاسی اثرات کیا ہوں گے صوبے پہ، اور دوسرا جے وائی فیس سے کس حد تک فائدہ اٹھانا چاہے گی؟ اگر سی ایم کو تبدیل کر لیا جائے تو ایک جو سب سے اچھا کام ہو جائے گا وہ جو کرپشن ہے، وہ جو بلینز کے معاملات جو ہے نا جن کی گونج جو ہے نا وہ ہر طرف سنائی دے رہی ہے، وہ تو میرا خیال ہے رک جائیں گے. وہ ان کی پارٹی کے اندر بھی یہ معاملات آ رہے ہیں اور یہ میں نے اپنی زندگی میں پہلی دفعہ سنا ہے کہ ابھی تک کوئی کانٹریکٹ اوارڈ نہیں ہوا، کوئی ایسا کام نہیں ہے، کوئی پروجیکٹ نہیں ہے اور پیسے جو ہے نا وہ ریلیز ہوتے جا رہے ہیں گورنمنٹ کے خزانے سے. یہ ایسا کبھی نہیں ہوا. آپ نے ایک آدھ کرپشن کی داستان جو ہے وہ اس میں کاگنیزنس بھی لے لیا ہے نیب نے. تو یہ سارا کچھ جو ہے ان کی جو ہے نا ان کی برکت ہے اور وہ برکت شاید ختم ہو جائے تو صوبے کا کوئی جو ہے نا بھلا ہو. سر تھوڑا سا احتجاجی تحریک کے حوالے سے بھی جاننا چاہوں گی. خیبر پختونخوا کی حکومت اور خود اوورآل پوری پی ٹی آئی کی طرف سے مختلف ڈیڈ لائنز دی گئی ہیں احتجاجی تحریک کے لیے. اب دوبارہ جو 5 اگست کی ڈیڈ لائن آئی ہے اس میں مزید بھی اضافہ ہونے کی، تقریباً 3 ماہ اضافہ ہونے کی بات کی جا رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اگر یہ تحریک شروع ہوتی ہے تو اس کے اثرات کیا پڑیں گے سیاسی طور پر؟ شروع دیکھیے اس کو جا کے انہوں نے پنجاب سے جو نا بات کی ہے یہ تحریک شروع کرنے کی، اور اس سے پہلے جو انہوں نے 2 مووز اٹھانے کی کوشش کی ہے جس میں ان کے لوگ مرے بھی ایک میں اس میں جو ہے وہ بھی اس میں پنجاب سے کوئی دوست نہیں آیا تھا. پنجاب سے جو ہے وہ تحریکیں جب بھی اٹھی ہیں مذہب کے نام پہ تو ہو سکتی ہیں مگر اس کے علاوہ جو ہے موومنٹ اٹھتی نہیں ہے. اور یہ پنجاب میں یہ موسم ہی نہیں ہے تحریک چلانے کا. تو اس موسم میں ایک چیز کو شروع کر لینا، پری میچور شروع کر لینا، اس کے بعد جو ہے نا وہ پھر کوئی اور ایسی اتنی لمبی ڈیٹ دے دینا، آپ دیکھیں گے کہ یہ اس سے بھی جو ہے نا جیسے پہلے اس کے بعد 8 مہینے تک خاموشی چھا گئی، ایک سکوت مرگ طاری ہو گیا جب نومبر والے واقعے کے بعد، یہ اس سے بھی لمبا عرصہ جو ہے نا وہ خراب کریں گے اپنی پارٹی. یہ بھی فرمائے گا کہ سینٹ کی 11 نشستوں کے لیے خیبر پختونخوا میں اس وقت جو ووٹوں کا جوڑ توڑ چل رہا ہے اور جس طریقے سے پیسوں کا بازار گرم ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں، اپوزیشن کی جماعتیں بھی اس سے بھرپور فائدہ اٹھا رہی ہیں؟ اور خود آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کتنی سیٹیں پریزرو کر سکے گی؟ سینٹ الیکشن کے حوالے سے مولانا صاحب سب کو جن پارٹیوں کے ساتھ بات ہو رہی ہے ان کو یہ کلیئر کر رہے ہیں کہ ایک تو ہم اس بدنامی سے جو لالچ والی بدنامی ہے اس سے بچنا چاہ رہے ہیں پوری اسمبلی ایز اے ہول، اور اس میں خاص کر جو ہے نا ہم اپنے ممبرز. تو اگر ہم اس میں کامیاب ہو جائیں اور اس کے ساتھ اپنا ٹارگٹ بھی اچیو کر لیں کہ اتنے سینیٹرز جو ہے نا وہ جے یو آئی نے اپنے کامیاب کرانے ہیں، تو یہی جو ہے نا جے یو آئی کی اس موقع پہ کامیابی ہوگی. اور اسی مقصد کے لیے جو ہے مولانا کام کر رہے ہیں. اسی مقصد کے لیے باقی مقاصد کے علاوہ اس ایک مقصد مزید اس کو ایڈیشنل جو ہے وہ مولانا نے وزٹ بھی کیا ہے خیبر پختونخوا. آخر میں فرمائے گا سر کہ آپ کے خیال میں یہ جو پوری احتجاجی تحریک شروع ہونے کی بات ہو رہی ہے اس کا بنیادی مقصد آپ کو کیا لگتا ہے؟ عدلیہ کے اوپر دباؤ ڈالنا، وفاقی حکومت کے اوپر دباؤ ڈالنا، یا پھر صرف اپنی احتجاجی تحریک کو مومنٹم دینا بنیادی مقصد ہے پی ٹی آئی کا؟ یہ اس طرح کی باتیں جو ہیں اس طرح کی تحریکیں ڈبل ایج ہوا کرتی ہیں. دباؤ ڈال سکتی ہیں یا وہ دباؤ جو ہے نا اگر کوئی ہو تو وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. بعض اوقات غباروں سے ہوا نکل جاتی ہے جیسے نومبر کے بعد نکل گئی تھی اور پتہ چل گیا تھا کہ دوسروں کا وزن کتنا ہے. تو ممکن ہے کہ اس دفعہ مزید جو ہے نا وہ اس طرح کی کوئی بات ہو اور جو ہے وہ اس سے بھی بات جو پہلا بھی کوئی تھوڑا بہت پریشر تھا اس سے بھی جو ہے نا معاملہ نکل جائے. باقی جہاں تک خان صاحب کے بیٹوں کا آنے کا تعلق ہے، ملاقات کے لیے آئیں گے تو 100 دفعہ آئیں گے، اور اگر وہ پاکستانی شہری ہیں تو پاکستان میں پالیٹکس بھی کر سکتے ہیں. پاکستان میں دستور کے مطابق جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں جس میں ایک احتجاج کا بھی حق شامل ہے وہ بھی کر سکتے ہیں. مگر اگر وہ پاکستانی شہری نہیں ہے، کوئی فارن نیشنل ہے، تو پھر شاید ان کے لیے مشکل ہوگی. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے سینیٹر کامران مرتضیٰ، جے یو آئی فے کے سینئر رہنما. یقیناً وہ آخری اتحادی جو کہ بظاہر پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے خاموش نظر آتی تھی. گنڈا پور صاحب کے چیلنج کے بعد اب کھل کر وہ بھی اپنے سیاسی طور پر بیانات جو ہیں وہ میڈیا تک پہنچا رہے ہیں. اور یقیناً پی ٹی آئی کے لیے اس وقت اپنے الائز کو متحد رکھنا اور اپنے ساتھ جوڑے رکھنا بڑا ضروری تھا، لیکن شاید یہ وہ سنگین غلطیاں ہیں جو کہ سیاسی طور پر پی ٹی آئی سے رونما ہو رہی ہیں. اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.